रजब, शाबान, रमज़ान में दीगर भी बेइंतहा अमाल हैं, लेकिन मैंने ख़ास तौर पर ये 2 अमाल आपके लिए चुने हैं कि जितने भी आपके जॉब के मुश्किलात हैं, फ़ाइनेंसेस है, कर्ज़े हैं, बीमारियाँ हैं, रिश्तों में बंदिशें हैं, इनके लिए तो ये 2 अमाल से ज़्यादा किसी चीज़ की भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हिज़्र रहमान चैनल में वेलकम। ये वीडियो जब आप देख रहे होंगे तो इन 3 माह की सीरीज़ स्टार्ट हो चुकी होगी, यानी कि रजब, शाबान और रमज़ान, जो कि 3 माह अगर इंसान को अपनी ज़िंदगी में मुयस्सर आ जाए और इबादत इससे मुयस्सर आ जाए या अमाल इससे मुयस्सर आ जाए, तो यकीन माने पूरा साल या पूरी ज़िंदगी इंसान के अमाल, इसकी तकदीर, इसकी जो चीज़ें हैं, इसके ख्वाहिशात, इसकी दुआएँ, हर चीज़ की कबूलियत जो है वो डायरेक्ट है, क्योंकि यहाँ से रजब से जो 3 महीने का आगाज़ होता है, रजब, शाबान और रमज़ान, और इनमें से एक माह है रजबुल मुजर्रब का ज़िक्र तो कलाम पाक में भी 4 महीनों का अल्लाह पाक ने ज़िक्र फरमाया है। इनमें से एक रजब है। रजब में हमारी जो कायनाती वाइब्रेशन है या हमारी फ्रीक्वेंसी मैनिफेस्टेशन की, अब यहाँ से समझे फ्रीक्वेंसी क्या है। ये फ्रीक्वेंसी एक हरकत है, डिटेक्टेबल हरकत को साइंस लैंग्वेज में इसको फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। और वाइब्रेशन क्या है? एक ऐसा तहरीक, एक ऐसी किसी चीज़ का मुतहर्रिक होना कि जो आपके लिए कोई भी चीज़ नेगेटिव या पॉजिटिव रिजल्ट लाती है। अस्माए हुस्ना हो या चाहे कलाम पाक की कोई भी आयत हो, जब इसको किसी मखसूस तकरार के साथ मखसूस औकात में पढ़ाया जाता है, तो इंसान की ज़िंदगी के जमा जो मसाइल है वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है, और इसमें कोई अजीब बात नहीं है, और ये प्रूफ साइंटिफिक फैक्ट्स है। तो रजब का जो ही आगाज़ हुआ है, तो यहाँ से इबादतों का एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो गया है। हमारे अल्लाह पाक के हुज़ूर अपनी बंदगी का एतराफ़ करना, अपने गुनाहों का एतराफ़ करना और अपने लिए हाजतें मांगना, अपने गोल्स को अचीव करना, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए गैबी इमदाद के तरीके से हासिल की जाए। इसके लिए मैं आज आपके साथ 2 अमाल शेयर करने जा रही हूँ, लेकिन शेयर करने से पहले एक कौल मुबारक है सैयदना शेख मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का, कि रजब, शाबान और रमज़ान के बारे में उन्होंने फरमाया कि रजब का महीना सीडिंग करने का है। सीडिंग यानी कि जब बीज बोता है किसान, इसको सीडिंग कहते हैं। शाबान के बारे में उन्होंने फरमाया कि आपने जो बीज बोया है इसको पानी देने का है, और रमज़ान में ये फसल जो है हमने काटनी होती है। इस कदर खूबसूरत बात है, तो इसमें जो आपकी ज़िंदगी में के कामयाबियों कामरानियों के लिए पहला वजीफ़ा मैं शेयर कर रही हूँ। ये रजब में आप किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं, बल्कि रजब, शाबान और रमज़ान में ये दोनों अमाल की ज़कात अदा की जा सकती है। एक है सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 7, इन्ना लका फिन्नहारि सबहन तवीला, इन्ना लका फिन्नहारि सबहन तवीला। आयत नंबर 7 है। इस आयत को पढ़ने का तरीका यह है कि आपने इसका जो चिल्ला है या इसकी जो ज़कात है वो रजब में अदा कर सकते हैं। रजब में जब इसकी आप ज़कात अदा करेंगे तो सबसे पहले 2 रकात नफल नमाज हाजत की पढ़ेंगे। पहले दिन पढ़नी है और इसके पढ़ने के 21 रोज़ में इसकी ज़कात अदा होगी। इन्ना लका फिन्नहारि सबहन तवीला की 21 रोज़ में ज़बर ज़ेर पेश की कोई गलती हो तो माफ़ करना। 21 रोज़ में जो है वो इसकी ज़कात अदा होगी। 20 दिन तक आप इसको पढ़ेंगे 3333 मरतबा। 21वां जो रोज़ होगा इस दिन आपने जो कसर होगी यानी कि 3400 दफ़ा पढ़ेंगे, तो ये 70,000 की तादाद पूरी होगी। 21वें रोज़ में चाहे तो इसको किसी भी जुमेरात से शुरू करें, रजब के, शाबान के, रमज़ान के, चाहे तो किसी भी पीर को शुरू कर सकते हैं, किसी बुध को शुरू कर सकते हैं, और इतवार की रात भी शुरू किया जा सकता है, लाइक जैसे कि अगला दिन पीर का हो। सेकंड में जो वजीफ़ा है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल, जिसके मेरे पास एक रिपीटेशन रहती है, ये मैं सबसे ज़्यादा पढ़वाती हूँ, वो है सूरह फातिहा की आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसको 1.25 लाख पढ़वाया जाता है रजब के महीने में। किसी भी महसूस औकात में, यानी कि जो पहले मैंने आपसे डिस्कस किया इसकी ज़कात का तरीका और इसके ज़कात का तरीका, या कोई भी एक अमल आप इन दोनों में से कर सकते हैं। यानी कि जिसने सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 7 की ज़कात देनी है तो वो इसकी ज़कात दे दें रजब के महीने में। फिर शाबान के महीने में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की ज़कात अदा करें, या रमज़ान के महीने में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की ज़कात अदा करें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन क्या इंतहाई स्ट्रॉन्ग और पावरफुल अल्लाह पाक की सूरत फातिहा में एक आयत है, जो कि अंग्रेज़ी में आपने सुना होगा कि स्विच वर्ड्स का कॉन्सेप्ट आजकल बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है। जब भी कोई इनको मुश्किलात होती है तो अंग्रेज़ी के कुछ लफ्ज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं, जैसे कोई चीज़ गुम गई या किसी को जॉब नहीं मिल रही, किसी के साथ कोई ऐसा रुपए पैसे का मसला हो, तो
وہ انگریزی کے کچھ لفظ ہوتے ہیں، ان کو سوئچ ورڈز کہتے ہیں، وہ ان کے عقیدے اور فیض کے مطابق پورا اثر کرتی ہے، جبکہ ہم اس چیز کو کانسیپٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اسلاف میں جب نظر دوڑائی تو ہمیں جو ہے سورہ فاتحہ اللہ پاک نے ایسا عظیم الشان تحفہ عطا کیا ہے کہ جس کے آگے کوئی بھی سوئچ ورڈ جو ہے وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہو یا ان لک فی النہار سبحا طویلا، اس میں جو تعداد ہے 21 روز کی، اس کو آپ کو پورا کرنا ہے، 70,000 پڑھنا ہے۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا، اور 1,25,000 آپ نے پڑھنا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ دونوں الگ الگ اعمال ہے، تو چاہے آپ دونوں کی زکوٰۃ رجب میں دے دیں، یہ بہت ہی مستحسن ہے، چاہے تو شعبان میں دے دے، چاہے تو رمضان میں دے دے۔ اب طریقہ یہ ہے کہ جو بھی آپ وقت سلیکٹ کر رہے ہیں وہ عشاء کے بعد کا ہونا چاہیے، عشاء سے لے کر فجر تک کا ہونا چاہیے، اور کوشش کرے کہ مصلی بھی سیم رہے، جگہ بھی سیم رہے، اور وقت کی پابندی دونوں وظائف کے زکوٰۃ میں بہت ضروری ہے۔ لباس آپ کا پاک ہونا چاہیے، عطر آپ کا لگایا ہوا ہونا چاہیے، خوشبو بہت ضروری ہوتی ہے۔ جو روحانی عملیات ہوتے ہیں، خوشبو کا ایک الگ اس میں کانسیپٹ ہے، کسی دن اس کو الگ وضاحت کے ساتھ بیان کروں گی۔ اور سیکنڈ جو ہے آپ کے پاس بخور بھی ہونا چاہیے، اگر بخور اویلیبل نہیں ہے تو اگربتی جلا لیا کریں۔ اور 21ویں دن آپ نے نظر دینی ہے موکلات کی، 1 مرتبہ پڑھیں گے سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ پڑھیں گے سورہ اخلاص، اللہ پاک سے فرمائیں گے، کہیں گے کہ یہ اللہ، یہ ذکر پاک جتنا بھی آپ نے پڑھا ہے، 70,000 پڑھا ہے یا 1,25,000 پڑھا ہے آپ نے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا ثواب میں ہدیہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین یعنی جناب علی کی خدمت اقدس میں ثواب ہدیہ کرتا ہوں، کرتی ہوں، اور اس کا جو نظر ہے وہ پیش کرتی ہوں اس پاک اسما کے مقلات کو۔ بس اتنا ہی کہنا ہے، سب سفید مٹائی وہ طریقہ آپ کو پتہ ہے، اکثر ویڈیوز میں بتاتی رہتی ہوں، اس کے اوپر آپ نے نظر دے دینی ہے۔ اس کے بعد ڈیلی ہر نماز کے بعد چاہے تو 21 دفعہ پڑھے آیات کو، اور چاہے تو 70 دفعہ پڑھے۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا جادو کا بہت ہی بڑا توڑ ہے، بہت ہی زیادہ اکثیر ہے، جن لوگوں کے اوپر پرماننٹ جادو ہے، جن لوگوں کے اوپر پرماننٹ بیماریاں ہیں، ستاروں کی نحوست اسپیشلی جن کے اوپر پریشانیاں پیچھا نہیں چھوڑتی، ستاروں کی نحوستیں ہیں، تو یہ والا عمل لاسٹ ایئر میں نے جس کو کروایا تھا، عمل کی اجازت دی تھی، تو ان سب کی زندگی اس سال بہت بڑا واضح فرق آ چکا ہے۔ اب جہاں تک بات ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی، تو یہ ایک دفعہ اس کے سوئچ ورڈز آپ کے، اس کے کرامات اور اس کی جو روحانی اسرار ہے، ان کے قائل ہو جائیں گے اور ان کو دیکھیں گے، اور اس کے جو سرور اور رموز ہے، تو آپ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹنا شروع ہو جائیں گے، اور حیرتوں کے نئے جہان کھل جائیں گے کہ آپ کے اتنے بڑے بڑے مسائل اتنی چھوٹی سی آیات میں کس طرح سے پوشیدہ ہے۔ اس کی بھی زکوٰۃ کا طریقہ وہی ہے جو پہلے میں نے آپ کے 21 روزوں کے بارے میں بتایا۔ مزمل کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہ رہے ہیں یا پہلے یہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ آپ کے اپنی مرضی پر منحصر ہے کہ کس کی زکوٰۃ آپ پہلے ادا کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہر نماز کے بعد کتنا پڑھے، تو 70 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، 101 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، تقریباً 21 تو آپ لازمی پڑھیں زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد۔ اب جو افراد یا جو لوگ اتنی مرتبہ نہیں پڑھ سکتے یا زکوٰۃ ادا نہیں کرنا چاہتے، تو ان کے لیے یہ 2 آیاتیں وہ کلا پڑھے رجب میں، شعبان میں اور رمضان المبارک میں۔ اب آپ کے لیے اس کے علاوہ رجب، شعبان اور رمضان میں دیگر بھی انتہا اعمال ہے، لیکن میں نے خاص طور پر یہ 2 اعمال آپ کے لیے چنے ہیں کہ آپ کی جتنی جاب کی مشکلات ہے، فائنینسز ہے، قرضے ہیں، بیماریاں ہیں، رشتوں میں بندشیں ہیں، ان کے علاوہ تو یہ 2 اعمال سب سے زیادہ آپ کی چیزوں کی ضرورت کو پورا کرے گی، اور آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں ایک چھوٹا سا ریکویسٹ کہ ہیزل رحمان چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن پر بھی پریس کیجیے، تاکہ تمام روحانی ویڈیوز جو ہے وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔